प्यारे साथियों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो? उम्मीद है कि आप सब हजरात खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको ऐसे ही हंसता मुस्कुराता और खुश रखे। चलिए आज के किस्से की तरफ बढ़ते हैं। एक तालिब इल्म था जो पास ही के एक कॉलेज में तालीम हासिल करता था। एक दिन उसने एक बेहद हसीन और खूबसूरत लड़की को देखा। देखते ही उससे उसको मोहब्बत हो गई और वो उसकी मोहब्बत में खोया खोया रहने लगा। अपने जो क्लास के साथी थे, जो लड़के थे, उनसे उसका जिक्र करता तो वो कहते कि तू किस लड़की की बात कर रहा है? वो तो शहजादी है और इस सल्तनत का जो बादशाह है, अगर उसको इस बात का इल्म हुआ तो वो तेरी गर्दन कलम कर देगा। प्यारे साथियों, आखिर तक इस किस्से को अगर आप सुनेंगे तो आपको बहुत सबक हासिल होने वाला है। तो टाइम वेस्ट ना करें और बहुत कान लगा करके इस किस्से को गौर से समाप्त फरमाएं। प्यारे साथियों, एक दिन जब उस लड़के से रहा ना गया और वो अपनी किताबों में अपना सबक याद करता, लेकिन सबक में उसका दिल ना लगता, तो उसने इधर की सोची ना उधर की सोची। उसके जहन ने कुछ काम ना किया और उसने अपने मन ही मन में ख्याल किया कि आखिर ऐसी जिंदगी से मुझे क्या फायदा है जिस जिंदगी में मेरी शहरी के हयात वो शहजादी ना हो। फौरन बादशाह के महल पहुंचा और बादशाह सलामत को कहा कि ए बादशाह सलामत, मैं आपके सामने एक बात अर्ज करना चाहता हूं। मुझे उम्मीद है कि आप मेरी उस बात को ठुकरा देंगे, लेकिन आप मुझे आजमा कर देखना चाहते हो तो आजमा सकते हो। मेरे इल्म के बारे में अगर मेरा इम्तिहान लेना चाहते हो तो इम्तिहान ले सकते हो। गर्ज ये कि मैं किसी भी तरीके से तुम्हारी शर्त मानने को तैयार हूं, लेकिन मुझे तुम्हारी बेटी से, मुझे शहजादी से निकाह करना है। बादशाह ने कहा कि ठीक है, हम तुम्हें एक शर्त बताते हैं। अगर तुम उस शर्त को पूरा कर दोगे तो तुम्हें शहजादी से निकाह की इजाजत मिल जाएगी और तुम्हारे सामने शहजादी को तुम्हारे साथ कर दिया जाएगा। प्यारे साथियों, सब हक्के बक्के रह गए कि आखिर बादशाह ऐसी कौन सी शर्त लगाने वाले हैं जिस शर्त को तालिब इल्म को पूरा करने में दुश्वारी होगी, दिक्कत होगी, क्योंकि बादशाह सलामत के जहन से, उसके दिमाग से सब वाकिफ थे कि ये बहुत गुस्से वाला बादशाह है। प्यारे साथियों, वो जो शहजादी थी वो भी उस लड़के में नुक्स निकालने वाली थी, क्योंकि उसके बारे में सब जानते थे। जब भी उस शहजादी का निकाह करने की बात आती तो वो किसी ना किसी शहजादे में, किसी ना किसी लड़के में वो नुक्स निकाल दिया करती थी। एक मर्तबा का वाकया है कि बादशाह ने दुनिया की तमाम ममालिक से शहजादों की दावत की। शहजादों को बुलाया गया। जब वो खाने पर बैठे हुए थे, शहजादी की नजर उन पर लगवाई गई कि देखिए तुम्हें कौन सा शहजादा पसंद आता है। तमाम शहजादों को उसने गौर से देखा और हर एक शहजादे में उसने कमी निकाल दी थी। तो सब ये जानते थे कि ये जो तालिब इल्म है, इसके अंदर भी ये जरूर नुक्स निकालेगी, जरूर कमी निकालेगी। लेकिन प्यारे साथियों, वो जो तालिब इल्म था वो निहायत खूबसूरत था और सीरत भी उसके अंदर थी, बहुत ज़हीन था, किताबों को अच्छी तरह याद कर लिया करता था और इम्तिहानात में अच्छे नंबरात से, आला नंबरात से पास हुआ करता था। लेकिन बादशाह यहाँ जो शर्त लगाने वाले थे उसको आप गौर से समाप्त फरमाएं। और इस किस्से से हमारा मकसद भी उसी शर्त को बताना है। इस किस्से से हमारा मकसद उसी शर्त को, कौन सी वो शर्त थी जिसको तालिब इल्म पूरा कर पाएगा, यही बताना मकसद है। प्यारे साथियों, उस बादशाह ने उसको कहा कि ठीक है, हम शहजादी का तुम्हारे साथ निकाह करते हैं, लेकिन तुम्हें हमारे सामने 2 बोरियां, 2 बड़े बड़े थैले, तुम्हें जो ऐसे बिच्छुओं के हमारे पास लेकर के आने हैं जो जिंदा हो, क्योंकि बादशाह जानता था कि इतने सारे बिच्छू और वो भी जिंदा एक साथ कोई भी इकट्ठा करके ला नहीं सकता। तालिब इल्म परेशान हो गया, लेकिन उसके एक उस्ताद थे
جو اس کو ہر ایسے کام میں اس کی رہنمائی کرتے تھے، ہر اس مسئلے میں اس کی رہنمائی کرتے تھے جس کو وہ اچھی طریقے سے جانتا نہ ہو۔ وہ طالب علم انہی استاد کے پاس پہنچا اور استاد صاحب کو جا کر کے پورا ماجرا سنایا۔ استاد نے کہا کہ ٹھیک ہے، تم فلاں وقت فلاں دن قبرستان میں جانا اور وہاں پر ایک قبر ہے، اس قبر کے اوپر سے مٹی کو ہٹانا۔ مٹی جب تم ہٹاؤ گے، اس کے نیچے سے جو اینٹیں نکلیں گی، اس ایک اینٹ کو ہٹانا اور اس جگہ پر اس بوری کو لگا دینا۔ جب وہ بھر جائے تو اس کو باندھ دینا، پھر اسی طریقے سے دوسری بوری کو لگانا، دوسرے تھیلے کو لگانا۔ جب وہ بھی بھر جائے گا تو ایسے تمہیں فلاں جگہ پر فلاں قبرستان میں فلاں قبر کے اوپر سے مٹی ہٹا کر کے اس طریقے سے تمہیں وہ بچھو زندہ مل سکتے ہیں۔ اس لڑکے نے ایسا ہی کیا، وہ قبر پہ گیا اور قبر پہ جانے کے بعد اس نے اسی طریقے سے مٹی ہٹائی۔ مٹی ہٹانے کے بعد جب اس نے وہاں سے ایک اینٹ ہٹائی، اس میں سے بہت سارے بچھو ایک ساتھ باہر کی طرف آئے۔ اس نے بوری لگا کر کے ان کو پورا کیا۔ یہ الگ بات ہے کہ اس کا وہاں پر نکاح ہوا یا نہیں ہوا، ہو گیا ہوگا۔ ہمارا جو مقصد ہے وہ یہ مقصد ہے کہ پیارے ساتھیوں، وہ جو قبر تھی، جس قبر سے اتنے سارے بچھو نکل رہے تھے، آخر کار وہ ایسا کون سا شخص تھا جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنے بچھو مسلط کر کے رکھے تھے؟ پیارے ساتھیوں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، جو شخص صحیح طریقے سے استنجا نہ کرتا ہو اور پیشاب میں لت پت رہتا ہو، پیشاب کا خیال نہ کرتا ہو، قطرہ اگر اس کا نکل جاتا ہو تو وہ اسی میں ہی نماز ادا کر لیا کرتا ہو، غرض یہ کہ ناپاکی کا خیال رکھتا ہو اور پاکی کا خیال نہ رکھتا ہو، پیارے ساتھیوں، اس شخص کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس پر قبر میں عذاب مسلط کیا جاتا ہے، بچھو اس کے اوپر مسلط کر دیے جاتے ہیں۔ اس لیے ہم اپنے آپ کا یہاں پر بیٹھ کر کی اپنی زندگی کا محاسبہ کریں، ہم غور اور فکر کریں کہ ہم کیا خیال کر رہے ہیں۔ بہت سارے ساتھی ایسے ہوتے ہیں جو کھڑے ہو کر کے پیشاب کرتے ہیں، آدھا پیشاب نیچے گرتا ہے، آدھا ان کے کپڑوں پہ گر جاتا ہے، اور بہت سارے ساتھی ایسے ہوتے ہیں کہ پیشاب کرنے کے بعد قطرہ ان کو آ جاتا ہے لیکن وہ اس کا خیال نہیں کرتے کہ کس طریقے سے پاک رہا جائے۔ تو پیارے ساتھیوں، آج سے اگر اپنی زندگی کا محاسبہ لیں اور یہ اپنے دل کے اندر یہ بات پختہ طریقے سے بٹھائیں کہ اگر ہم کہیں ایسے کام میں ملوث ہیں تو ہم اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں، ورنہ وہ دن دور نہیں جب ہمیں قبر میں جانا ہے، سبھی کا وہی گھر ہے، وہی مٹی میں ملنا ہے۔ تو اگر وہاں پر عذاب سے، ان بچھوؤں کے عذاب سے، اللہ تبارک و تعالیٰ جن چیزوں کو مسلط کریں گے ان چیزوں کے عذاب سے اگر بچنا ہے تو پیارے ساتھیوں، جہاں ہم بہت اچھے کام کرتے ہیں، اپنے آپ کو ہمیں پاک صاف بھی رکھنا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ویسے بھی فرمایا ہے کہ پاکی جو ہوتی ہے وہ آدھا ایمان ہوتا ہے۔ اپنے آپ کو پاک صاف رکھیں، اپنے ساتھیوں کو اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ وہ بھی پاک صاف رہنے کی کوشش کریں، وہ بھی استنجا صحیح طریقے سے کریں۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جلد ہی اگلی ویڈیو لے کر کے آپ کے سامنے ہم حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے الوداع۔ ہمارے لیے دعا کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔